मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा रखो सेहतियाब हो जाओगे। नाज़रीन किराम, नेकियों का मौसम बहार जारी व सारी है। हमारी बख्शिश और मग़फ़िरत का बेहतरीन ज़रिया अगर कोई हो सकता है तो वो रोज़े हैं जो अल्लाह ने हमें दोबारा से नसीब फरमाए हैं। लेकिन इस महीने के मामूलात दूसरे महीनों से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं, इसलिए कि हम देखते हैं कि बहुत सारी ग़िज़ाई तब्दीलियाँ हो जाती हैं। रोज़ों के दौरान एहतियात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन बाज़ औक़ात हम एहतियात न करने की वजह से अपनी सेहत को ख़राब कर लेते हैं। आज हम सहरी और अफ्तारी की ग़िज़ाओं और एहतियात पर बात करेंगे। कुछ दोस्तों ने तकाज़ा किया था कि सहरी और अफ्तारी के दौरान जो ग़िज़ाई तब्दीलियाँ करनी चाहिए और जो लिहाज रखना चाहिए, जिन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए वो बयान होनी चाहिए। लिहाजा इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सहरी में क्या खाएं और अफ्तारी में क्या खाएं और किन चीज़ों से परहेज़ करें। नाज़रीन किराम, सहरी में आप इस बात का ख्याल रखें कि सहरी ज़रूर खाएं, क्योंकि ये सुन्नत है और इससे क़ुव्वत हासिल होती है। पहली बात यह है कि दूध और उससे बनी हुई अशिया को तरजीह दें। चक्की के आटे की रोटी, दलिया, बासमती चावल, दाल रोटी इस्तेमाल की जाए, क्योंकि इन चीज़ों के इस्तेमाल से देर तक भूख की हाजत नहीं रहती। और इसी तरह से दही का इस्तेमाल ज़्यादा करें, क्योंकि दही के इस्तेमाल से हमारी तवानाई बरकरार रहती है। बल्कि मैं तो तजवीज़ करूँगा कि हमें दही घर वाला इस्तेमाल करना चाहिए, जो घर में तैयार किया हुआ हो, क्योंकि इसमें ताकत भी ज़्यादा होती है और कैल्शियम भी ज़्यादा होते हैं। और इसी तरह से जब हम खाना खाते हैं तो पराठे की बजाय हम ये कोशिश करें कि रोटी पर जैतून का तेल लगाकर इस्तेमाल करें। और सहरी के दौरान केले का इस्तेमाल भी मुफीद रह सकता है। और इसी तरह से बग़ैर शक्कर के जूस और दूध वाले जूस, दूध वाली चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल की जाएं ताकि प्यास कम लगे। और नाज़रीन किराम, अफ्तारी के हवाले से मैं गुजारिश करूँगा कि शाम को कमज़ोरी का एहसास बढ़ जाता है, रोज़ेदार इसको बखूबी समझते हैं। और खजूरों के अंदर अल्लाह ताला ने ये सलाहियत रखी है कि ये इंसानी तवानाई को बड़ी जल्दी बहाल कर देती हैं। और दिन भर ना खाने की वजह से जो तेज़ाबियत पैदा हो चुकी होती है, खजूर में क्योंकि मादनियात और नमकियात बड़ी वाफर मकदार में होते हैं, इसलिए वो तेज़ाबियत पर काबू हासिल कर लेते हैं। और फिर ये कि आप पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, ताकि दिन भर जो पानी ना पीने की वजह से पानी की कमी हो जाती है वो पूरी की जा सके। इसी तरह से वाफर मकदार में पानी वाले फल इस्तेमाल किए जाएं, मसलन खरबूजा, तरबूज, खीरा, टमाटर, अंगूर, संतरा, पपीता, अनानास वगैरह। रोज़ा खोलने के लिए खजूर और दही का इस्तेमाल पानी या ताज़ा फलों के रस होने चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा मौसमी फलों से इस्तेफादा करना चाहिए, क्योंकि कुदरत ने हमारे लिए बड़ी मेहरबानी की है कि पाकिस्तान के अंदर हर तरह के फल हमें मैसर हैं। इसके अलावा मशरूबात, शिकंजबीन, फालसे का शरबत, स्ट्रॉबेरी का शरबत, मिल्क शेक वगैरह इस्तेमाल किया जा सकता है। अफ्तार और खाने के दरमियान वक्फा करना चाहिए। जब आपने अफ्तारी कर ली, इसके बाद नमाज पढ़ें सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ। इसके बाद फिर खाना वगैरह तनावल फरमाएं। और सहरी के दौरान जो एहतियातें क्या क्या की जा सकती हैं, मतवाज़न खुराक होनी चाहिए, यही असल में सेहत की ज़ामिन है।
پانی بہت زیادہ نہ پیا جائے اور چینی اور مصنوعی شکر سے اجتناب کیا جائے، کیونکہ یہ ساری چیزیں ہماری صحت کو تباہ کرتی ہیں۔ مرغن غذائیں اور گوشت کم سے کم کھانا چاہیے، اور اسی طرح سے نمک کا استعمال بھی کم کرنا چاہیے، ورنہ روزہ دار کو دن کے اوقات میں پیاس زیادہ محسوس ہوگی۔ اور پھر ناظرین کرام، آپ یہ دیکھیں کہ تلی ہوئی اشیاء سے پرہیز کس قدر ضروری ہے۔ ہم ہر ویڈیو میں توجہ دلاتے ہیں کہ تلی ہوئی اشیاء سے حد الوسع پرہیز کیا جائے، کیونکہ یہ بہت ساری ہاضمے کی خرابیاں لاتی ہیں۔ اور پھر ہم روغنی غذائیں جو استعمال کرتے ہیں، خون کے اندر شوگر کی مقدار کو بڑھا دیتی ہیں۔ اور اسی طرح سے میں کہوں گا کہ گردوں کے مریض پانی زیادہ استعمال کریں تاکہ ان کو گردوں کے مسائل پیدا نہ ہو، اور بھوک لگنے پر کھائیں۔ سیر ہونے پر بھی بار بار لگاتار کھاتے رہنا یہ معدے کو خراب کر دیتا ہے، نظام کو برباد کر دیتا ہے۔ اس لیے آپ جب ایک دفعہ کھانا کھا لیں، اس کے بعد تھوڑا ریسٹ دیں۔ اور احباب گرامی، افطاری کی جو احتیاطیں ہیں، وہ میرے خیال میں سب سے بڑی احتیاط یہ ہے کہ مسلسل پکوڑے، سموسے اور چٹپٹی اشیاء نہیں کھانی چاہیے۔ ان کا استعمال اگر کرنا بھی ہے تو کم سے کم کریں، اور اسی طرح سے تیز چائے، اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ کولڈ ڈرنکس جس کا بڑا رواج ہے، اور پھر بہت یک ٹھنڈا پانی، یہ سب چیزیں نقصان دہ ہیں، اور گیس، تبخیر معدہ، ورم معدہ اور ورم جگر جیسی کبھی امراض جو ہے وہ لگ جاتی ہے۔ اس لیے بہت زیادہ کھانے سے بھی پرہیز کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسی چیزیں استعمال کریں جو معدے کو، نظام کو تقویت دیں، اور خالی پیٹ ایک دم سے زیادہ غذا نہ لیں، کیونکہ خالی پیٹ اگر ہم ایک دم سے زیادہ معدے پر بوجھ ڈالیں گے تو اس کے نتیجے میں بھی معدہ ڈپریس ہو جائے گا، گیس کی شکایت پیدا ہوگی، دیگر امراض جو ہے وہ لاحق ہو جائیں گے۔ اور اسی طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ آرام اور نیند کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اگر ہم آرام اور نیند کا خیال رکھیں گے تو اس کے نتیجے میں ہمیں صحیح معنوں میں بھوک بھی لگے گی، بھوک کنٹرول میں بھی رہے گی، اور پھر یہ کہ ہمارے اعضاء اور ہمارا جسم صحیح طور پر تندرست ہوگا اور توانا ہوگا۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ ورزش اور واک کسی صورت میں بھی نہیں ختم کرنی چاہیے۔ جب آپ کھانا کھا لیں، اس کے بعد کم از کم 100 قدم ضرور چلیں تاکہ آپ کا کھانا جو ہے وہ ہضم ہو سکے۔ اور واک جو ہے، واک جو لوگ نہیں کرتے وہ اپنی عمر کو کم کرتے ہیں۔ زندہ رہنے کے لیے واک اور ورزش ضروری ہے، اور جو لوگ اس بات کا خیال نہیں رکھتے وہ جلدی بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں رمضان مبارک سے صحیح معنی میں استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم صحت مند ہوں گے، تندرست ہوں گے تو ہم عبادات کے اندر بھی مستعدی دکھا سکیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولاي صل وسلم دائما